हालेलुया। सो मुक़द्दस पाक कलाम की तिलावत करेंगे। ज़बूर की किताब ज़बूर नंबर 37 और उसकी 5वीं आयत को पढ़ेंगे। मुक़द्दस पाक कलाम में इस तरह लिखा गया है, अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वही सब कुछ करेगा। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज शाम खुदावंद ने मुमकिन किया कि हम उसकी बारगाह इलाही में हाज़िर हों और उसकी बंदगी करें। और फिर अब वक्त है कि खुदावंद हमारे साथ बोले और कलाम करे। आज बड़ी ही ख़ास रहम बात पर हम लोग गौर करने वाले हैं। कई मरतबा ज़िंदगी में इस तरह के हालात पैदा हो जाते हैं कि इंसान समझता है कि अब तो कुछ भी बाकी नहीं रहा। वो अपने आप को चारों तरफ से बंद समझना शुरू कर देता है कि चारों तरफ से मुझे बाउंड कर दिया गया है, मैं तो बिल्कुल तन्हा होकर रह गया हूं, मैं तो बिल्कुल नहत्ता हो चुका हुआ हूं। गो के एक वक्त में वो सूरमा होता है, गो के एक वक्त में वो उसके अंदर बड़ी एनर्जी होती है, गो के एक वक्त में वो खुदा की नज़र में और खुदा के लोगों की नज़र में एक पहलवान की तरह वो ज़िंदगी बसर करता है। लेकिन खुदा का कलाम इस बात की तस्दीक करता है कि खुदा के जितने भी सूरमा जिनका जिक्र बाइबल मुकद्दस के अंदर है, बाज़ औक़ात ऐसे हालात पैदा हो जाते थे कि वो ऐसा महसूस करना शुरू कर देते थे कि खुदा मुझे भूल गया, खुदा ने तो मुझे छोड़ दिया, खुदा ने तो मुझे तरक कर दिया। और कई मर्तबा इंसान अपनी रास्तबाजी पे शक करना शुरू कर देता है, कई मर्तबा वो अपने ईमान पे शक करना शुरू कर देता है, वो अपने आप के मुतल्लक जो है वो डाउटफुल हो जाता है, वो अपनी जवानी की खताओं को याद करना शुरू कर देता है, वो आसपास के माहौल से लरस जाता है, वो लोगों के ज़हनों और सोचों में चलने वाले ख्यालात से कांप जाता है। लेकिन ऐसे हालातों में एक रास्तबाज को क्या करना चाहिए? अगर हालात करवट ले ही लेते हैं या हालातों का दायरा अगर तंग हो ही जाता है, तो फिर एक इंसान को ऐसे हालातों में क्या करना चाहिए? एक रास्तबाज को ऐसे हालातों को कैसे फेस करना है? और सबसे पहली जो बात खुदा के पाक कलाम में से हमें मिलती है वो ईमान है कि मेरा रास्तबाज बंदा जो है वो फकत ईमान से जीता रहेगा। रास्तबाज के लिए ईमान के अलावा और कोई ऐसा सोर्स नहीं कि जो उसके जिंदा रहने का बायस बने। और फिर दूसरी बात जो खुदा का पाक कलाम हमें सिखाता है वो ये है कि दलेरी को अपने हाथ से ना जाने दो, दलेरी को अपने हाथ से ना जाने दो, क्योंकि इसका बड़ा अजर है। इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम अपनी दलेरी खो देते हैं तो सीधी सी बात है कि ईमान खो सकते हैं। दलेरी खो देते हैं तो हमारा ईमान भी जाता रहता है। और वाज़े तौर पर खुदा के पाक कलाम में लिखा हुआ है कि मेरा रास्तबाज बंदा फकत ईमान से जीता रहेगा, अगर वो उससे हटेगा तो मेरा दिल उससे खुश ना होगा। और फिर लिखा है कि दलेरी को अपने हाथ से ना जाने दो, क्योंकि इसका बड़ा अजर है। तो खुदावंद का कलाम जो है वो हमें सिखाता है, खुदावंद का बंदा ये फरमाता है कि खुदावंद मेरा जोर है। हालेलुया, खुदावंद मेरा जोर है। तो खुदावंद जब जोर बनता है तो फिर दलेरी मिलती है, और उसी दलेरी के साथ जो है वो हमारा ईमान कामलियत की तरफ गामजन होता है। और यही वो ईमान है, यही वो ईमान का मकाम है कि जो इंसान के जिंदा रहने का बायस बनता है।
یہ دو باتیں تو میں نے خدا کے پاک کلام میں سے آپ کو بتائیں کہ اگر حالاتوں کا دائرہ تنگ ہو جائے، اگر انسان خود کو تنہا محسوس کرنا شروع کر دے، یا حالات جو ہیں وہ کروٹ لے لیتے ہیں، حالات جو ہیں وہ ناسازگار ہو جاتے ہیں، تو ایسے حالاتوں کو ایک راست باز جو ہے وہ کس طرح سے فیس کر سکتا ہے۔ اب تیسری بات جو ہے وہ میں آپ کو بتانے والا ہوں، اور اسی میں ہمارا لیسن ہوگا، اسی میں ہمارا حاصل کلام ہوگا، اور اسی میں سے ہمیں ایک بڑا ہی نیاب درس جو ہے وہ ملنے والا ہے۔ تو بڑے غور سے اس بات کو سنیے گا۔ ایک چھوٹی سی کہانی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، ایک ہرنی کی کہانی ہے۔ غور سے اس کہانی کو ذرا سنیے گا۔ ایک ہرنی جو حاملہ تھی، ایک چھوٹے سے بچے کو وہ جنم دینے والی تھی۔ جب وقت قریب آن پہنچا تو اس نے ایک جنگل کی راہ لی، ایک جنگل کا رستہ جو ہے اس نے اختیار کیا، اور موسم جو ہے وہ انتہائی خراب ہو چکا ہوا تھا۔ آندھی تیز چل رہی تھی اور بادل چھائے ہوئے تھے، لیکن وہ اپنے بچے کو جنم دینے کے لیے وہ جنگل کی راہ اختیار کرتی ہے، اور جو ہی وہ جنگل میں پہنچتی ہے، آسمان پر بجلی چمکتی ہے اور اس جنگل میں گرتی ہے، اور اس بجلی کے گرنے سے جنگل میں آگ لگ جاتی ہے۔ اب جب جنگل میں آگ لگ گئی تو وہ پریشان ہوئی کہ میں کیا کروں۔ اب اس نے دوسری طرف جانے کی کوشش کی تو دوسری طرف دیکھا تو ایک شکاری جو ہے وہ تیر کا نشانہ لگائے جو ہے وہ سامنے کھڑا ہے۔ اب اس نے کچھ دوسری راہ اختیار کی۔ اب ایک اور طرف جب جانے لگی تو اس طرف اس نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا شیر جو ہے وہ بھی گات لگائے ہوئے بیٹھا ہوا ہے۔ اب اس نے چوتھا رستہ اختیار کیا اور آگے دریا ہے، جنگل کے اس طرف دریا ہے۔ اب وہ ہرنی جو کہ اپنے بچے کو جنم دینے کے لیے جنگل میں جاتی ہے، اب چاروں طرف سے گر چکی ہوئی ہے۔ اب وہ سوچتی ہے کہ میں کروں تو کیا کروں، یا تو میں پانی میں دریا میں ڈوب کر مر جاؤں، یا پھر آگ میں جل کے مر جاؤں۔ اگر ایسا نہ کیا تو شکاری جو ہے وہ مجھے اپنے تیر سے نشانہ بنائے گا، اور اگر میں اس سے بچتی ہوں تو سامنے شیر کھڑا ہے، وہ بھی مجھے چھوڑے گا نہیں۔ تو ایسے حالاتوں میں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اب جو آیت مبارکہ ہم نے پڑھی ہے اس پر غور کیجئے، کیا لکھا ہوا ہے۔ خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے، اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ ہاللویا۔ اب اس کی ساری راہیں بند ہو چکی ہیں۔ ایک طرف شکاری نشانہ باندھے کھڑا ہے، دوسری طرف آگ لگی ہوئی ہے، تیسری طرف شیر جو ہے وہ گرجنے والے شیر ببر کی طرح جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے، اور چوتھی طرف جو ہے وہ دریا ہے۔ اب اس کی ساری راہیں بند ہو چکی ہوئی ہیں۔ تو خدا کا کلام ہمیں کیا کہتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، کہ پھر جب ایسے حالات پیدا ہو جائیں تو پھر اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے۔ ہاللویا۔ اب اس نے کیا کیا؟ اب ہرنی نے سوچا کہ میں کیا کروں، تو پھر اس نے جو کام کیا وہ یہ تھا، اس نے کہا کہ اب میں کر تو کچھ نہیں سکتی، لیکن ایک کام ہے جو میں کر سکتی ہوں، اور وہ کیا تھا؟ اس نے کہا کہ جو میں کرنے آئی ہوں یہاں پہ، میں اسی کام پہ فوکس کرتی ہوں اور چپ کر کے اپنا کام کرتی ہوں، باقی میرا مالک جانے گا۔ ہاللویا۔ اس نے جو کرنا تھا وہ کیا، باقی اپنے سارے معاملات کس پہ چھوڑ دیے؟ اس پروردگار عالم پہ جو تمام مخلوقات کو پیدا کرنے والا اور تمام مخلوقات کا پالنے والا ہے۔ اور بائبل مقدس خدا کی لاتعداد صفات میں سے ایک صفت یہ بتاتی ہے کہ وہ مسبب الاسباب ہے۔ مسبب الاسباب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے کہ جو انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے، جو انسان کی سوچ میں نہیں ہوتے، وہ وہاں سے سبب جو ہے وہ پیدا کر دیتا ہے۔
صرف ضرورت کیا ہوتی ہے؟ ضرورت صرف اس چیز کی ہوتی ہے کہ جو کرنا چاہ رہے ہیں یا جو ذمہ داری ہے یا جو اہم کام ایسے حالاتوں میں آپ کے ذمہ لگایا گیا ہے اس پہ فوکس کریں، نہ کہ ارد گرد کے حالاتوں پہ۔ اب اس ہرنی نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ میں اور تو اب کچھ کر نہیں سکتی، لیکن جو کام میرے ذمہ ہے، جو میں کرنے آئی ہوں، یہ میں کر سکتی ہوں، اور اب میں اسی پہ فوکس کروں گی، باقی میرا پروردگار جانے۔ ہاللیلویہ۔ اب پروردگار کی کرنی کیا ہوئی کہ جو ہی اس نے اپنے بچے کو جنم دینے پہ فوکس کیا تو شکاری جو ہے وہ نشانہ باندھے کھڑا ہوا ہے۔ اب کیا ہوا کہ جو ہی وہ نشانہ لگانے لگا، زور کے ساتھ پھر بجلی چمکی، اور اس بجلی کی چمک جو ہے وہ شکاری کی آنکھوں میں پڑی، اور اس کی آنکھیں چندیا گئی، یعنی کہ بند ہو گئی۔ جو ہی اس کی آنکھیں بند ہوئی اور اس کا نشانہ جو ہے وہ خطا ہو گیا۔ اب وہ ہرنی کو لگنے کی بجائے سیدھا جا کے کس کو لگا؟ شیر کو لگا، اور زور سے بارش ہوئی اور آگ بھی بجھ گئی، اور سارے حالات اس پروردگار عالم نے درست کر دیا۔ ہاللیلویہ۔ یہ ہے مسبب الاسباب، یہ ہے خدا جو اپنے لوگوں کے لیے اسباب مہیا کر دیتا ہے۔ ضرورت صرف اتنی ہوتی ہے کہ ہم کیا کریں؟ نمبر 1، اس زندہ خدائے واحد اور برحق پر، اس پروردگار عالم پر توکل کریں، اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دیں، وہی سب کچھ کرے گا۔ اور اپنے ایمان کو محفوظ رکھیں اور اپنی دلیری کو ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ اب ہرن کے وہم و گمان میں تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ کام تو خراب ہو چکا ہوا تھا۔ کام خراب کیسے ہوا؟ آسمان سے بجلی گری، جنگل میں آگ لگی، اور ساتھ ہی شکاری نشانہ باندھے کھڑا ہے، اور اپوزٹ سائڈ پہ شیر منہ کھولے کھڑا ہوا ہے، اور دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ دریا ہے۔ تو جب آسمان سے بجلی چمکنے کی وجہ سے، گرنے کی وجہ سے آگ لگی، تو اسی پروردگار عالم نے پھر اس کا حل بھی وہیں سے بھیج دیا۔ وہی بجلی دوبارہ چمکی اور شکاری کا نشانہ خطا ہو گیا، اور وہ نشانہ سیدھا جا کے شیر کو لگا۔ شیر جو ہے اسی وقت اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، اور پھر کھل کے بارش ہوئی اور آگ بھی بجھ گئی۔ تو اس لیے میرے عزیزو، یہ چھوٹا سا ایک میسیج ہے، میرے دل میں تھا اور میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو یہ میرے ذاتی زندگی کے تجربات میں سے ایک تجربہ بھی ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس میں سے کچھ سیکھنے کو تو ضرور ملا ہوگا۔ تو خداوند کے پاک کلام کے مطابق یہاں پر جو آیت مبارکہ ہم نے تلاوت کی ہے، لکھا ہے اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ پھر اس کے بعد آگے چلیے گا ذرا، یہاں پر دیکھیے زبور نمبر 40 اور اس کی 17 آیت میں لکھا ہوا ہے، پر میں مسکین اور محتاج ہوں، خداوند میری فکر کرتا ہے، میرا مددگار اور چھڑانے والا تو ہی ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور اسی طرح ایک اور آخری حوالہ ہم پڑھتے ہیں، افسیوں کے نام مقدس پولس رسول کا خط، اس کا 3 باب ہے اور اس کی آیت نمبر 20 کو پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے، اب جو ایسا قادر ہے کہ اس قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے، ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ یہ ہے خدا کی قدرت۔ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے خدا کو بڑے قریب سے جانا کہ وہ ہماری درخواستوں اور ہمارے مائنڈ میں چلنے والے خیالات سے بڑھ کے کام کر سکتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ہرن جس کے بارے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، ہمارے لیے ایک بڑی زبردست سٹوری ہے یہ، اور اس میں سے ہمیں بڑی ایمان کی پختگی اور مضبوطی حاصل ہوتی ہے کہ بے زبان جانور جو ہیں وہ کس طرح خدا پر توکل کرتے ہیں، ان پر بھی ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ جنگل میں سدا امن شانتی ہوتی ہے؟ جنگل میں تو امن شانتی ہوتی نہیں۔ تو یہ دنیا داری کیا بنی ہوئی ہے موجودہ دور میں؟ یہ بھی جنگل ہے۔ تو جانوروں کے ساتھ جب ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ریلیاں نکالتے ہیں، وہ کوئی جلسے جلوس کرتے ہیں یا FIR درج کرواتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟
वो सिंपल खुदा पर तवक्कल करते हैं। हालेलुया। वो अपने परवरदिगार आलम को अपनी आवाजों में पुकारते हैं, और वो मेरा जिंदा खुदा जो समंदर की तहों में चलने वाली मछलियों और कीड़े मकोड़ों को देख रहा होता है, वो जंगल में हरनियों के हमल को भी देख रहा होता है कि कब उनके दिन पूरे होते हैं और वो बच्चे को जन्म देती हैं। हालेलुया। तो आपका क्या ख्याल है? खुदा यीशु मसीह ने क्या फरमाया कि तुम्हारी कदर तो बहुत सी चिड़ियों से, परिंदों से, जानवरों से ज्यादा है। तो अगर इंसान फिर भी ना टिके इस बात पे, तो फिर तो ये ईमान की कमजोरी की अलामत होती है। तो इसलिए मेरे अजीजों, खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है कि ये मैं पिछले दिनों एक बड़ी खास बात कर रहा था। जब कोई मर जाता है ना, तो फिर ये हवाला पढ़ते हैं, मैं अपनी दौड़ चुका, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने अपने ईमान को महफूज रखा। अच्छा, मरने के बाद क्या कौन सी है भाई? तो मैं ये समझता हूं कि जीते जी ये एक आयत जो है ना बंदे को पढ़नी चाहिए। ये आयत जीते जी बंदे को पढ़नी चाहिए, ताकि उसको पता चले, उसको याद रहे कि मैंने ईमान को महफूज रखना है। जब मर गया, पता नहीं क्या कुछ करके मर गया, बेशक वो रास्तबाज है या जो भी है, तो उस वक्त ये आयत पढ़ी जाती है। तो मेरा तो ख्याल है कि जीते जी लोगों को सुनानी चाहिए ये आयत कि अपने ईमान को महफूज रखें, दलेरी को हाथ से ना जाने दें। तो इसलिए मेरे अजीजों, जरूरत इस बात की है कि अगर ऐसे हालात पैदा हो जाएं तो हमें क्या करना चाहिए। मेरा ख्याल है कि हमें उस हरन के नक्शे कदम पे चलना चाहिए, जो उसने किया वही हमें करने की जरूरत है। कि जब सारे मामलात डिस्टर्ब हो जाएं, सारे काम जो हैं वो उल्ट पलट हो जाएं। अच्छा, एक बड़ी मजे की बात मुझे याद आ रही है। किसी दानश्वर बुजुर्ग का ये कौल है, उसने ये बड़ी अच्छी और खूबसूरत बात की। उस बुजुर्ग का कहना यह है, दानश्वर का कहना यह है कि जब आप अपने इर्द गिर्द के हालातों में या इर्द गिर्द की चीजों में उल्ट पलट उथल पथल होते हुए देखो ना, हालातों को डिस्टर्ब देखो, तो घबराने की जरूरत नहीं है। वो परवरदिगार आलम जो है वो चीजों को तरतीब दे रहा होता है, नए सिरे से कुछ नया करने जा रहा होता है। वो समझ आ गई बात की? तो बजाय इससे कि बंदा जो है वो उन हालातों को देख के, उल्ट पलट होने वाली चीजों को देख के घबरा जाए, उसका कोई पॉजिटिव पहलू भी तो हो सकता है ना। तो पॉजिटिव पहलू ये है कि जिस तरह अब ये बिल्डिंग जो है वो बिल्कुल अच्छी लग रही है, खूबसूरत लग रही है, लेकिन खुदावंद करे कि जिस तरह हम सोच रहे हैं, उसके बाद क्या करना पड़ेगा? इसको रीन्यू करने के लिए क्या करना पड़ेगा? पहले रीन्यू करने के लिए क्या करना पड़ेगा? पहले तोड़फोड़ तो करनी पड़ेगी। तो जब हालातों में तोड़फोड़ शुरू हो जाए, अपनी जिंदगी में तोड़फोड़ लग रही हो, घर में तोड़फोड़ लग रही हो, तो समझ लें कि कुछ मालक नया करने को है। हालेलुया। मालक अब कुछ नया करने को है। तो ये ईमान के बलबूते पे हम हासिल भी कर सकते हैं, अगर ये बात समझ में आ जाए। लेकिन ख्यालात फिर वही हो, ईमान फिर जो है वो डावाडोली हो, तो फिर जो कुछ होने वाला है वो भी नहीं होगा। मेरे साथ एक हवाला निकालिए, मुझे एक आयत याद आ गई है। ये बाइबल मुकद्दस की आयत है, ये कोई बाहर से बात नहीं है। मुकद्दस अय्यूब नबी का सीफा, उसका बाब नंबर 3 है, और मुकद्दस अय्यूब नबी ही ये बात कर रहे हैं। उसकी आयत नंबर 23 से पढ़ते हैं तो लिखा हुआ है, जो बात आपको बताना चाह रहा हूं मैं वो 25वीं आयत में है, लेकिन 23वीं आयत से पढ़ते हैं, जरा मतन वाजे हो जाएगा। लिखा हुआ है, ऐसे आदमी को रोशनी क्यों मिलती है जिसकी राह छिपी है, और जिसे खुदा ने हर तरफ से बंद कर दिया है। क्योंकि मेरे खाने की जगह मेरी आहें हैं, और मेरा कराहना पानी की तरह जारी है। अच्छा, 25वीं आयत में गौर कीजिएगा, लिखा है, क्योंकि जिस बात से मैं डरता हूं वही मुझ पर आती है, और जिस बात का मुझे खौफ होता है वही मुझ पर गुजरता है। तो अब इसका क्या मतलब है कि जो इंसान सोचता है फिर होता भी उसके साथ वही है। जिस बात का वो खौफ दिल में लेकर बैठा रहता ना, तो होने वाला भी उसके साथ फिर वही होता। तो बेहतर ये है कि जो खुदा का कलाम हमें ईमान का दर्स देता है, हमें क्या करना है कि ईमान के बलबूते पे उस चीज को कबूल करना है। हालेलुया। सो खुदावंद आप सबको आज के इस पाक कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। आमीन।